बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबिन शहबाज है। आज तारीख है 14 नवंबर 2025। 11 नवंबर 2025 को पार्लियामेंट से 27वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई थी और उसके बाद वफाकी आईनी अदालत के क़याम का कहा गया था। वफाकी आईनी अदालत के लिए तैयारियां जोर शोर से जारी रही। वफाकी आईनी अदालत का क़याम हो गया, जजेस की तकर्री हो गई। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट से 2 इस्तीफे भी आ गए। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक फुल कोर्ट का इजलास होना था। उस फुल कोर्ट के इजलास में क्या कुछ हुआ उसके तफसीलात आपके सामने रखूंगी। पाकिस्तानी अदलिया, बल्कि अदलिया की तारीख का कह लें कि ये मुख्तसर तरीन फुल कोर्ट का इजलास होगा। 2 बजे ये इजलास तलब किया गया था। इजलास के हवाले आपके सामने रखूंगी। दूसरा, आज जस्टिस समीउद्दीन खान साहब जो है उन्होंने बतौर आईनी अदालत के चीफ जस्टिस हल्फ उठाया है। उनकी हलबरदारी तकरीब का हवाला आपके सामने रखूंगी और उनकी हलबरदारी तकरीब के बाद एक नोटिफिकेशन होता है। उस नोटिफिकेशन में एक ऐसे शख्स को नामजद किया जाता है जिसको इसी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस के कमरे में खड़े होकर अच्छी खासी सुनाई जाती हैं। एक तरह से आप कह लीजिए कि डांटा जाता है और अच्छा खासा सरजनिश की जाती है एक काम की वजह से। तफसीलात आपके सामने रखूंगा। अदालत के जज में नामजद किए गए हैं वीडियो के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर कीजिए। नाज़रीन, ये हफ्ता जब शुरू हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और पार्लियामेंट हाउस दोनों में हलचल रही। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खतूत की बाज़गश्त शुरू हुई। 3 खतूत जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस सलाउद्दीन पनवर ने तीनों जज साहिबान ने खतूत जो है वो याया अफरीदी साहब को लिखे, फुल कोर्ट के लिए खतूत लिखे। बिलाखिर याया अफरीदी साहब ने गुज़िश्ता रोज एक फुल कोर्ट का इजलास बुलाया। आज दिन 2 बजे वो इजलास बुलाया गया। फुल कोर्ट इजलास के एजेंडे में जो पहले जराए ने बताया कि 27वां तरमीम मुमकिन तौर पर डिस्कस हो सकती है, लेकिन फुल कोर्ट का जो एलामिया आया है उसके मुताबिक किसी भी तौर पर फुल कोर्ट के एलामिया में ये नहीं बताया गया कि 27वीं तरमीम डिस्कस हुई। अच्छा, फुल कोर्ट का जो मामला है वो बड़ा डिस्कस है। आज का जो फुल कोर्ट का इजलास था उसमें मजे की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की मेजॉरिटी जजेस ही शरीक नहीं थे। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि एक जज साहब ने जब फुल कोर्ट का इजलास शुरू हुआ, जब फुल कोर्ट का इजलास खत्म हुआ, एलामिया के बाद उन्होंने अपने जो स्टाफ था उनमें से किसी एक बंदे को भेजा कि जाकर देख कर आओ कि कमेटी रूम में चीफ साहब हैं और फुल कोर्ट चल रहा है। तो उन्होंने कहा कि वहां पर तो कोई भी नहीं है और फुल कोर्ट तो खत्म हो चुका। सुप्रीम कोर्ट की किसी भी बेंच में किसी भी केस की समाअत नहीं हुई, क्योंकि मेजोरिटी जज साहिबान हैं। एक तो एक सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस जो हैं वो आईनी अदालत में जा चुके हैं और 4 जजेस सुप्रीम कोर्ट के जो शमूल जो है वो अमीर खान साहब 4 जजेस आईनी अदालत में जा चुके हैं। और इसके अलावा दीगर जो जज हैं वो एक जस्टिस रोजी खान हैं जिनको बलूचिस्तान हाई कोर्ट से लाया जा रहा है, जिनको कायम मकाम चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट का जुडिशल कमीशन ने लगाया था। वो हैं जस्टिस के आगा हैं जो कि जिनका ताल्लुक सिंध हाई कोर्ट से है। जस्टिस के आगा सुबह ये तला आई कि वो लाहौर से कराची से इस्लामाबाद के लिए निकले और के आगा साहब अभी इस्लामाबाद नहीं पहुंचे। मुमकिन तौर पर कल पहुंच चुके हैं बल्कि इस्लामाबाद, लेकिन जो उनकी हलबर्दारी तकरीब है मुमकिन तौर पर वो कल या फिर मंडे को हो सकती है। आज सुबह जस्टिस समीउद्दीन खान गुज़िश्ता रोज 2 बड़े इस्तीफे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आए। तीसरे इस्तीफे की बाज़गश्त थी लेकिन वो इस्तीफा अभी तक नहीं आया। हो सकता है कि अगर जज साहब का ज़मीर जो है वो उसी तरह से रहा तो वो आज या कल में अपना इस्तीफा दे सकते हैं, लेकिन इसमें कोई सदाकत इस वक्त तक नजर नहीं आ रही। आज गुज़िश्ता रोज इस्तीफों के बाद जो है वो रात को तकरीबन 11 बजे के करीब नोटिफिकेशन जारी किया गया और उसमें जस्टिस समीउद्दीन खान साहब को ये कहा, जस्टिस समीउद्दीन खान साहब जो हैं वो आईनी अदालत के चीफ जस्टिस नामजद किए गए। तकर्री हो गई, नोटिफिकेशन हो गया। आज सुबह 10 बजे हलफबर्दारी तकरीब थी ईवान सदर में। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि उस हलफबर्दारी तकरीब में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज साहिबान ने शिरकत नहीं की सिवाय चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब के। याया अफरीदी साहब जो हैं वो रहे हैं, ज़ाहिर है वो उनके बीच में खान साहब से दोस्ती भी है और वैसे भी। और याया अफरीदी साहब जो हैं वो हलफबर्दारी तकरीब में जो है वो शामिल थे और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अमीर खान साहब से हल्फ लिया और उनके साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद थे और दीगर जज साहिबान भी मौजूद थे। अच्छा, आज जब ये हलफबर्दारी तकरीब हो रही थी तो उस वक्त में कुछ लोगों ने ये बताया कि जी 13 जज साहिबान कहा जा रहा है कि आईनी अदालत में होंगे। कुछ नाम भी मंजर-ए-आम पर आए। कहा गया कि जी जस्टिस बाक़र अली नजफी, जस्टिस हसन नज़र रिज़वी, जस्टिस रोजी खान, जस्टिस के आगा और आमिर फारूक साहब जो हैं ये 5 6 जज साहिबान जो ये वफ़ाकी आईनी अदालत का हिस्सा होंगे। उसके बाद फिर ये खबर आई कि जस्टिस मुसर्रत इलाही साहिबा जो है उन्होंने इनकार कर दिया आईनी अदालत में बैठने से, लेकिन इसमें कोई सदाकत उस तरह से नहीं है क्योंकि जस्टिस मुसर्रत इलाही गुज़िश्ता रोज़ बीमार थी। वो सुप्रीम कोर्ट आई थी लेकिन अपने कमरा अदालत में नहीं आ सकी। उनकी तबीयत थोड़ी सी डाउन थी। बीपी उनकी ओपन हार्ट सर्जरी हुई थी गुज़िश्ता साल, तो वो फिर इस वजह से नहीं आ सकी। लेकिन जस्टिस मुसर्रत इलाही ने सिर्फ तबीयत नासाजी की वजह से फुल कोर्ट में एक तो फुल कोर्ट में भी नहीं, दूसरा एक आईनी अदालत में जाने से भी मना किया है। अच्छा, जस्टिस समीउद्दीन खान साहब की हलफबर्दारी तकरीब जो है उसमें वही 3 जजेस जिन्होंने आईनी अदालत में जस्टिस समीउद्दीन खान से हल्फ लेना था
وہ لوگ آئے، جسٹس حسن نذیر رضوی، جسٹس باقر علی نصفی، جسٹس عامر فاروق جو ہیں وہ اس حلبرداری تقریب میں، اس کے علاوہ دیگر فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب تھے، اس کے علاوہ سعید شمشاد مرزا ہیں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف، وہ بھی اس میں جو ہے وہ شامل تھے۔ حلبرداری تقریب میں جو ہے وہ صدر مملکت بھی تھے اور وزیر اعظم بھی تھے، صدر مملکت نے حلف لینا تھا اور باقی جو ہے وہ تمام۔ حلبرداری کے حوالے سے بھی ایک انٹرسٹنگ چیز یہ کہ حلبرداری کی تقریب آج ریکارڈڈ دکھائی گئی، تو تقریباً 10:30 سے 11:45 کے درمیان میں حلف ہوا، اور 11:10 پر ایک آفیشلی میسج آیا کہ 11:10 پر جو حلبرداری تقریب ہے وہ لائیو دکھائی جائے گی، تو میڈیا سے گزارش ہے کہ اس کو لائیو کرتے ہیں۔ پی ٹی وی پر یہ تقریب ہوئی، دکھائی گئی، اور تقریباً 11:10 پر یہ حلبرداری کی جو تقریب ہے یہ آن ایئر کروائی گئی، ریکارڈڈ حلبرداری کی تقریب تھی۔ اس کے بعد اسی میں مشاورت ہوئی، مشاورت کے بعد پھر جج صاحبان جو ہے وہ ہوئے۔ اب ایک اور انٹرسٹنگ چیز یہ کہ چیف جسٹس پاکستان اور وفاقی شرعی عدالت دونوں میں وفاقی آئین عدالت کے لیے جگہ نہیں ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی جو ہیں انہوں نے بھی انکار کر دیا آئین عدالت کو کمرہ دینے سے یہاں پر، یا کوئی بھی ظاہر ہے ان کے پاس کورٹس نہیں ہیں، آلریڈی جتنے جج صاحبان اپنی کورٹس ہیں وہ کہ اب 4 وہاں چلے گئے، 2 یہاں پر ہیں، جج صاحبان سپریم کورٹ سے کم ہیں لیکن پھر بھی۔ اس کے علاوہ جو وفاقی شرعی عدالت ہے اس کے بھی مدعی صاحب جو انہوں نے منع کر دیا ہے کہ ہم نے اپنے بجٹ کے پیسے سے یہ ساری عدالت بنوائی ہے، تو ہم جو ہے وہ کسی صورت آپ لوگوں کو اپنی عدالت نہیں دیں گے۔ اچھا، پھر بہرحال امین الدین خان صاحب کا حلف ہو گیا، ہو سکتا ہے کہ کل یا منڈے کو جو باقی جج صاحبان رہ گئے ان کی حلبرداری تقریب بھی ہو جائے، 3 جج صاحبان اور رہ گئے جن کی تین بلکہ اور رہ گئے جن کی حلبرداری ہونی ہے کل، یا ہو سکتا ہے کہ منڈے کو ان کی حلبرداری تقریب جو ہے وہ ہو۔ اچھا، آج حلبرداری تقریب میں جج صاحبان تو شرمندہ بھی تھے، کنفیوز بھی تھے، اور ان کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہوا کیا، لیکن کہیں نہ کہیں جو میں نے آبزرو کیا کہ کچھ جج صاحبان شرمندہ بھی ہیں، کچھ جج صاحبان ایسے بھی تھے جو نظریں شاید نہیں ملا پا رہے تھے۔ بہرحال حلف بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، اور جو ہونا بھی تھا ظاہر ہے۔ آج سپریم کورٹ میں فل کورٹ کا اجلاس ہے، فل کورٹ کے اجلاس میں ایک بہت بڑا بلنڈر سامنے آیا ہے۔ سپریم کورٹ میں فل کورٹ کا جو اجلاس ہے اس میں آج سپریم کورٹ آف پاکستان ایک تو ایک اجلاس سے پہلے یہ بتایا گیا کہ 7 جج صاحبان جو ہیں وہ سپریم کورٹ سے جا چکے، اپنے اپنے گھروں میں جا چکے ہیں۔ میں نام نہیں لوں گی لیکن کچھ جج صاحبان جو ہے وہ اپنے گھروں میں جا چکے تھے۔ اچھا، 2 بجے یہ اجلاس بلایا گیا، 2:10 پر 2:10 نہیں 2:16 یا 17 پر ایک اعلامیہ سپریم کورٹ کی جانب سے آفیشلی جاری کیا جاتا ہے۔ اس اعلامیے میں اب جو 27ویں ترمیم ہے اس کے تحت آپ سپریم کورٹ کے ساتھ آف پاکستان نہیں لکھ سکتے۔ اس اعلامیے میں سپریم کورٹ کے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان لکھا گیا، وہ بھی لکھ دیا گیا، لیکن اس اعلامیے میں کہیں پر بھی چیف جسٹس آف پاکستان یا جفیدی کا نام موجود نہیں تھا۔ اب یہ بلنڈر کہہ لیجئے یا یہ ایک طرح سے اپنے طور پر اپنے آپ کو ریسکیو کرنے والی بات ہے، سرنڈر کرنے والی بات ہے کہ جس کا نام ہی شامل نہیں کیا گیا۔ جو فل کورٹ کا اجلاس ہے اس میں ایک تو ایجنڈے میں یہ چیز شامل تھی کہ جو منیر پراچا ان کو سینئر ایڈوکیٹ کا درجہ دینے کا امکان ہے، وہ ہوا کہ کمیٹی نے وہ کر لیا۔ دوسرا جو رولز تھے ان پر مشاورت ہونی تھی، جو اعلامیہ آیا اس کے مطابق جو ہے فل کورٹ نے کمیٹی کی سفارشات پر رول 2025 جو اپڈیٹ کیے ہیں، اور نئے رولز میں سستے اور فوری انصاف کے تقاضوں کو ترجیح دی گئی ہے، اور مطلب یہ کہہ لیجیے کہ اپڈیٹ کر دیے گئے ہیں، منظوری دے دی گئی ہے۔ اب جو سپریم کورٹ کے نئے رولز ہیں 2025 وہی رولز جن میں جو فیسز ہیں اس میں اضافہ کیا گیا تھا، وہی رولز جس میں ایک نیا تنازع جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی کھڑا ہوا تھا، اور انہیں رولز کے بعد پابندیاں بھی سپریم کورٹ پاکستان میں لگی تھی۔ لیکن کل ملا کر یہ بطور مجموعی اگر دیکھیں تو سپریم کورٹ پاکستان اس وقت ایک ڈسٹرکٹ کورٹ سے کم نہیں ہے، کیونکہ جو حالات اس وقت یہاں پر بنے ہوئے ہیں وہ جج صاحبان جو کل تک سپریم کورٹ پاکستان کے جج صاحبان تھے، اب یہ ہے کہ ان جج صاحبان کی بٹ بھی تقریباً ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ چیف جسٹس یافیدی چیف جسٹس آف پاکستان ہی رہیں گے، لیکن کل کچھ خبریں یہ بھی ہوئیں کہ چلائیں گئی کہ جسٹس چیف جسٹس یافیدی صاحب جو ہیں ممکنہ طور پر استعفیٰ دیں گے، لیکن وہ استعفیٰ نہیں دے رہے، یہ بھی کنفرم ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جس سلالم تنور نے چیف جسٹس کو گو کے خط لکھا تھا تو کہا یہ گیا کہ خط کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ استعفیٰ دے دے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ جس سلالم تنور بھی اس وقت تک استعفیٰ نہیں دے رہے، آگے کا نہیں پتا لیکن اس وقت وہ استعفیٰ نہیں دے رہے۔ 2 جج صاحبان سپریم کورٹ سے جسٹس منصور علی شاہ جس اس مستعفی ہو کر جا چکے ہیں، اور اس کے بعد بھی اب بہت بڑی ڈیولپمنٹس بھی ہو سکتی ہیں آئینی عدالت کے لیے۔ 26ویں ترمیم کا کیس انتہائی اہم رہا ہے، لیکن اس کیس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اب وہ کیس شاید کہ غیر مؤثر ہو جائے کیونکہ 27ویں ترمیم جو ہے وہ آ چکی ہے۔ ناظرین، آئندہ ہفتہ یہ ہفتہ اہم ترین تھا، لیکن آئندہ ہفتہ بھی اہم ہونے جا رہا ہے سپریم کورٹ پاکستان کے لیے۔ فی الوقت کے لیے تب نام یاد رکھنا، بہت خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔